आसिम मुनीर को 5 साल की एक्सटेंशन इस शर्त पर दी गई थी कि इमरान खान को रास्ते से हटाना है। इमरान खान हमारे लिए बहुत बड़ा ख़तरा बन सकता है, लिहाजा उसको रास्ते से हटा दोगे तो 5 साल की तुम्हें एक्सटेंशन मिल जाएगी। इसलिए आज खान साहब के ऊपर जितना भी जुल्म हो रहा है, जितनी भी ज़्यादतियाँ हो रही हैं, जितनी भी तिब्बी सहूलतें पहुँचाने में कोताहियाँ हो रही हैं, ये उसी डील का हिस्सा है कि खान को आहिस्ता आहिस्ता बीमार करना है और खाने पीने की अशिया में या ऐसी इस तरह की अद्वियात दी जाएंगी या ना दी जाएंगी, या इस तरह की उनकी हेल्थ की सिचुएशन बना दी जाएगी कि वो आहिस्ता आहिस्ता मर जाएंगे। अल्लाह ना करे, खुदा ना करे ऐसा हो। और ये इरादा है नवाज़ शरीफ का, इसकी बेटी का और जरदारी का, जो कि लंदन प्लान का हिस्सा है। और इसी की बुनियाद पे आसिम मुनीर, जो पाकिस्तान का फील्ड मार्शल है, ज़बरदस्ती का, खुद साख्ता का, धौंस का और फिस्तायत से बना हुआ ज़हनी मरीज़, उसको 5 साल की एक्सटेंशन इसीलिए मिली थी। लिहाजा अब आप ये मत समझे कि नवाज़ शरीफ बेचारा बड़ा भोला है या बड़ा मासूम है या उसके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, या अब वो मुस्लिम लीग नवाज़ की सियासत का गुरु है जो नाचने के भी काबिल नहीं रहा और गाने के भी काबिल नहीं रहा। वो पीछे बैठ के सारे काम कर रहा है और इस नापाक इरादे को कि इमरान खान को रास्ते से हटाना है, ये इसकी और इसकी डायन बेटी, पाकिस्तान और पंजाब के पटवारियों की कुत्ती माँ मरियम नवाज़, कलेजा चबाने वाली डायन, और इमरान खान की आंख खाने वाली डायन मरियम नवाज़, बुढ़ी बूटॉक्स, नानी 420 और आज के दौर की जनरल रानी का प्लान है। क्योंकि इन सब की तो वक़्त, औकात और अहमियत पाकिस्तान की आवाम ने इलेक्शन में दिखा दी। इनको रत्ती बराबर भी वोट ना मिला और ना ही ये किसी भी अपने हलके से जीत पाए, तो लिहाजा इनको पता है कि इनका मुस्तकबिल तो तारीक है। इन्होंने तो छितर खाने आवाम से, करतूत ही इनके ऐसे, काम ही इनके ऐसे, और इनकी चोरियां चकारियां, काले धंधे और काले इनके जो करतूत है वो पाकिस्तान की आवाम के सामने आ चुके हैं। उनको तो वोट ये देंगे नहीं, कभी भी नहीं देंगे। लिहाजा इसीलिए तो इलेक्शन लूटा गया और आसिम मुनीर ने इनकी भरपूर मदद की। खान का जीता हुआ इलेक्शन ला के इनकी झोली में डाला और बदले में इन्होंने आसिम मुनीर को 5 साल की एक्सटेंशन दे दी। दिल तो आसिम मुनीर का ये है कि मैं 10 साल पाकिस्तान पे हुकूमत करूं, अपना जाबिराना और डिक्टेटरशिप से भरा अपना जो दौरे हुकूमत है उसको फैला दूं। ये वो इंसान है कि अपने फ़ौजियों तक को ना इसने बख्शा, पाकिस्तान और अवाम को तो बख्शा ही नहीं ना इसने, अपने खुद के फ़ौजियों तक को नहीं बख्शा। वो बेचारे फ़ौजी जो उधर फंसे पड़े हैं BLA के पास, उनके पास जो हैं वो बेचारे अगवा हुए हुए हैं, उनकी मदद नहीं कर रहा और अपने DGISPR से कहलवा रहा है कि ये तो हमारे हैं ही नहीं। वो तो फ़ौजी अपने पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड दिखा रहे हैं, अपने आर्मी के आइडेंटिफिकेशन कार्ड्स दिखा रहे हैं, जो उनका एम्प्लॉयमेंट कार्ड है या जो उनका ID कार्ड है फ़ौज का वो दिखा रहे हैं। उनके जो अजीज़ व अकारब हैं, जो उनके लवाहिकीन हैं, अब वो सोशल मीडिया पे आ रहे हैं अपने फ़ौजियों की तस्वीरें लेके कि ये हमारा बेटा है, हमारा भाई है, हमारा कज़न है, हमारा रिश्तेदार है, इसको खुदारा बचाया जाए और उनसे BLA के कब्ज़े से और उन अगवाकारों से इनको बाज़ियाब कराया जाए। लिहाजा ये तो अपने फ़ौजियों को तक नहीं इसने बख्शा। अब आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि किस कदर खुद गर्ज, किस कदर सफाक और किस कदर ये मुफाद परस्त डिक्टेटर है इस दौर का। आप कहते हैं ना कि आपने यजीद को नहीं देखा, आज के दौर का यजीद आसिम मुनीर ही है, इसको देख लें। आप कहते हैं कि आपने कूफी नहीं देखे, आजकल के दौर के जो पंजाब के लोग हैं ना, जिन्होंने अभी तक खान के लिए आवाज़ नहीं उठाई, ये उन कूफियों की नस्लों में से ही हैं। और भी बहुत सारे लोग होंगे आपके आसपास जो ये दावे बड़े करते हैं कि हम खान से बहुत प्यार करते हैं, खान को वोट हमने दिया था। अच्छा, आप सोशल मीडिया पे हैं? जी हाँ हैं। उनका सोशल मीडिया अकाउंट चेक करके देख लें, मजाल है कि एक भी पोस्ट खान के हक़ में डाली हो, मजाल है कि एक भी वीडियो खान के लिए डाली हो, मजाल है एक ऐसी वीडियो हो जिसमें इमरान खान के लिए आवाज़ उठाई हो। अपने नाच गानों की वीडियो डाल देंगे, अपने कुकिंग शोज़ की डाल देंगे, अपने घर की सफाइयों के व्लॉग उसकी डाल देंगे, मगर मजाल है कि इमरान खान के लिए आवाज़ उठाने के लिए एक भी वीडियो डाली गई हो। लेकिन जब आप उनके पास बैठेंगे, उनसे बात करेंगे, कहेंगे उनसे बड़ा, हमसे बड़ा तो खान से मोहब्बत करने वाला कोई है नहीं। अच्छा जी, आपसे बड़ा कोई नहीं है तो आप खान के लिए क्या कर रहे हैं? आवाज़ उठाएं ना सोशल मीडिया पे, वीडियोस बनाएं, वीडियोस अपलोड करें, अपनी खान के साथ मोहब्बत और वफ़ादारी का सबूत दें।
نہیں وہ ہم اس لیے نہیں ڈال سکتے کہ ایسا ویسا، کیا ایسا ویسا؟ پاکستان میں رہ کے بھی بہت سارے لوگ خان کے لیے آوازیں اٹھا رہے ہیں، نقصانات بھی اٹھا رہے ہیں، کیونکہ وہ اپنی وفاداری اور اپنے خلوص کا ثبوت دے رہے ہیں۔ لہٰذا یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم نے خان صاحب کو ووٹ دیا، خان صاحب ہمارے بھی بڑے فیورٹ ہیں، ہم بھی خان صاحب کے جانثار ہیں، ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پہ ایک ویڈیو نہیں نظر آئے گی جس میں انہوں نے خان کے لیے آواز اٹھائی ہو، مگر باقاعدگی سے اپنے روز ناچ گانے کی ویڈیو ڈال دیں گی، اپنی کوکنگ ریسیپی کی ویڈیوز ڈالیں گی عورتیں، اپنے فیشن والے کپڑوں کی اور اپنی دوسری چیزوں کی ضرور ویڈیو ڈالیں گی، گھر میں جھاڑو پھیر رہی ہیں، برتن مانج رہی ہیں، اس کی ویڈیو ضرور ڈال دیں گی، لیکن مجال ہے کہ ایک ویڈیو خان کے لیے ڈال دیں، اس وقت ویڈیو ڈالتے ہوئے ان کو موت آ جاتی ہے، اس وقت یہ مر جاتے ہیں سب کے سب۔ یہ اتنے منافقین ہیں یہ اس طرح کے لوگ کہ مجھے ان سے شدید نفرت ہے، چاہے اس میں میرے اپنے رشتہ داری کیوں نہ ہو، کہ کہیں خان سے تو بڑا پیار ہے مگر ویڈیو ایک بھی نہ ڈالیں، لانا تو ان پہ بھی اور لانا تو ایسی پوری قوم پہ بھی۔ یہ وہ مشکل کا وقت ہے جب خان کو سب سے زیادہ ضرورت ہے ہماری، یہ وہ مشکل کا وقت ہے جس میں خان کے لیے ہم سب کو آواز اٹھانی ہے، کیونکہ یہی آواز خان کی رہائی کے لیے کوئی آسانی کا سبب بن سکتی ہے۔ یہی وہ وقت ہے جب ہمیں خان کے ساتھ اپنی وفاداری کا، اپنی محبت کا، اپنے خلوص کا ثبوت دینا ہے۔ اسی میں آپ آواز نہیں اٹھائیں گے، ویڈیو نہیں بنائیں گے، اپنا احتجاج ریکارڈ نہیں کرائیں گے، تو بعد کی محبت آپ نے کیا کرنی جب خان باہر آئے گا؟ یہی سارے لوگ سب سے پہلے لائن میں لگ کے کھڑے ہوں گے، جی خان صاحب ہم آپ کے اوپر جان نثار کرتے ہیں، ہم آپ کے فین ہیں، ہم آپ کے فالوور ہیں۔ اچھا جب خان صاحب اندر تھے تب تو آپ نے ایک ویڈیو تک نہ بنائی، خان کے لیے آواز نہ اٹھائی، اس کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کا ذکر تک نہ کیا۔ ایسے منافقین سے شدید نفرت ہے مجھے، اور ان کو میں ساری زندگی منہ نہ لگاؤں۔ جو مشکل وقت میں کام نہ آئے وہ کبھی آپ کا ہمدرد نہیں ہوتا۔ لہٰذا خان صاحب کے وفاداروں کی لسٹوں کی اگر بات کی جائے تو عمر سرفراز چیمہ یہ وہ تھے جنہوں نے خان صاحب کے دور میں گورنر تھے پنجاب کے، اور انہوں نے بہت سارے سٹیپس لیے اور بہت ساری قربانیاں دیں، خان صاحب کے ساتھ وفاداری کی، اور آج تک یہ دے رہے ہیں۔ کس حالت میں یہ جیل میں گئے تھے اور جیل میں دیکھیں ان کا کیا حال کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح یہ اعجاز چودھری صاحب ہیں، خان کے وفاداروں میں ایک ہے، حامد رضا صاحب ہیں، خان کے وفاداروں میں ایک ہیں، اور بے شمار اور بے حساب ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، اور بھی بہت ساری ہیں خواتین اور مرد جو خان کے لیے وفاداری میں، محبت میں اور پاسداری میں جیل کاٹ رہے ہیں۔ یہ ہوتے ہیں وفادار لوگ، وہ نہیں ہوتے کہ مشکل وقت میں نظر نہ آئیں اور جب اچھا وقت آئے تو دوڑے دوڑے چلے آئیں۔ ایسے رشتہ داروں سے بھی جان چھڑا لیا کریں، یہ آستینوں کے سانپ ہوتے ہیں، اچھے اور برے اور ہمدرد اور غدار کا پتہ ہی برے وقت میں چلتا ہے۔ لہٰذا نواز شریف جو ہے نا، یہ ایک نمبر کا سانپ ہے، یہ وہ مردہ سانپ ہے کہ جس کو نہ آپ پھینک سکتے ہیں اور نہ اس کو آپ رکھ سکتے ہیں، کیونکہ کسی وقت یہ ہلنے لگ جاتا ہے، کسی وقت یہ مر جاتا ہے۔ پیچھے بیٹھ کے خان کے اوپر ظلم یہی کروا رہا ہے، اور اسی لیے انہوں نے ایکسٹینشن دیا عاصم منیر کو۔ یہ بڑی امپورٹنٹ خبر ہے، آپ سب کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ پورے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا انہوں نے، پاکستان کا حشر نشر کر دیا۔ بس اللہ سے یہی دعا ہے کہ اس رمضان کے صدقے ان سارے ناسوروں سے، مسلم لیگ کے تمام لیڈر جس میں نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز ہے، آصف زرداری ہے، بلاول ہے، ان کی اولادیں ہیں، ان کو سب اللہ میاں اٹھا لے اوپر، آمین ثم آمین۔ عاصم منیر کو بھی اپنی نسلوں سمیت اللہ میاں اوپر اٹھا لے، آمین ثم آمین، اور ان سب سے جان چھوٹ جائے اور ہمارا وطن عزیز اس سارے گند سے پاک ہو جائے، آمین ثم آمین۔ بہت شکریہ۔